अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कॉरिडोर रिकॉर्डर में खुश आमदीद। चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी के साथ मुंसलिक कहानियाँ रिकॉर्ड करते हुए मैं हूं जून। आज हमारे पास है वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान को कर्जों में रिलीफ की जरूरत होगी और वो मौसमियाती नुकसानात का मुआवजा तलब करेगा ताकि वो तबाहकुन सैलाब के नुकसान से ठीक हो सके, जिससे मुल्क को तकरीबन $30 बिलियन का नुकसान हुआ है। अगले 10 वर्षों में हम WWF पाकिस्तान और वजारत मौसमियाती तब्दीली के साथ मिलकर 50,000 एकड़ के जंगलाती रकबे पर पौधे लगाने और उनके तहफ़्फ़ुज़ का काम करेंगे। आज मैं आप लोगों को शंघाई की सबसे मशहूर बिल्डिंग और सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग पे लेकर आया हूँ, जो कि ना सिर्फ शंघाई की सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग है बल्कि पूरे एशिया की नंबर 1 सबसे ऊंची बिल्डिंग है। आइए हालिया खबरों का जायजा लेते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान को कर्जों में रिलीफ की जरूरत होगी और वो मौसमियाती नुकसानात का मुआवजा तलब करेगा ताकि वो तबाहकुन सैलाब के नुकसान से ठीक हो सके, जिससे मुल्क को तकरीबन $30 बिलियन का नुकसान हुआ है। पाकिस्तान और दीगर मौसमियाती खतरात से 2-4 ममालिक मुतालबा कर रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा के मौसमियाती मुज़ाकरात आफात से मुतासरा ममालिक के लिए नुकसान और नुकसान के फंड्स को मुतहर्रिक करने के लिए इक़दामात करें। ये दावा किया जाता है कि कुछ कहते हैं कि अमीर कौमों का फर्ज है कि वो इन अखराजात को अदा करें, क्योंकि इनके तारीखी अखराज ज्यादातर आज ग्लोबल वार्मिंग के जिम्मेदार हैं। गुतरेस ने आलमी बैंक जैसे बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारों और इंडोनेशिया में होने वाले G20 सरबराही इजलास में रहनुमाओं पर जोर दिया कि वो पॉलिसियों में इस्लाहात करें जो कर्जों में रिलीफ और रियायती कर्जों के फैसलों को कंट्रोल करती हैं, ताकि पाकिस्तान जैसे दरमियानी आमदनी वाले ममालिक को अदायगी की बजाय तामीर नो पर तवज्जो देने में मदद मिल सके। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने इस मौसम गर्मा के सैलाब से मुल्क को होने वाली गैर मामूली तबाही के अजाले के मुतालिबात को दोहराते हुए कहा है कि कर्जों में रिलीफ देने का तरीकाकार हो सकता है। उनका ये तबसरा उस वक्त सामने आया जब पाकिस्तान मौसम सरमा से चंद हफ्ते कबल सैलाब जदगान के लिए खैमों, खुराक और दीगर सामान का बंदोबस्त करने के लिए वक्त के खिलाफ दौड़ रहा है। आलमी बैंक के मुताबिक मौसमियाती सैलाब से 1739 अफराद हलाक, लाखों बेघर हुए और तकरीबन $40 बिलियन का नुकसान हुआ है। आलमी बैंक ने अंदाजा लगाया है कि 2023 से 2030 के दरमियान पाकिस्तान के मौसमियाती और तरक्याती चैलेंजों से निपटने के लिए दरकार कुल सरमायाकारी तकरीबन $348 बिलियन की है। अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती सरबराही इजलास की एक रिपोर्ट के मुताबिक $152 बिलियन की ये रकम मवाफ़क़त और लचक के लिए है और $196 बिलियन की रकम गहरी डीकार्बनाइजेशन के लिए है। रिपोर्ट में मुतनब्बे किया गया है कि मौसमियाती तब्दीलियों और माहौलियाती इन्हतात की शिद्दत के मुश्तरका खतरात जब तक कि उनका तदारक न किया गया, पाकिस्तान की इक्तिसादी कमजोरी को मजीद बढ़ा देगा और बिलाखिर 2050 तक सालाना GDP को 18% से 20% तक कम कर सकता है। सैलाब जदगान के इमदादी कैंपों में 2 माह से भी कम अरसे में 4000 से ज्यादा बच्चे पैदा हुए हैं, जबकि बड़ी तादाद में माओं को ग़िज़ाई किल्लत और सेहत की दीगर पेचीदगियों का सामना है। इसने माहिरीन सेहत और हुकाम के खदशात को हवा दी है, जो इन बच्चों को तेजी से करीब आने वाली सर्दियों के पेश नज़र बेघर होने वाले लोगों के सबसे ज्यादा कमजोर तबके के तौर पर देखते हैं। पाकिस्तान ने तकरीबन $20 बिलियन की सरमायाकारी की यकीन दहानियों के साथ साथ 2 रवायती दोस्तों से तकरीबन $13 बिलियन की इजाफी माली मदद हासिल की है, तकरीबन $9 बिलियन चीन से और $4 बिलियन सऊदी अरब से। वजीर खारजा इसाक डार ने कहा कि वजीर आजम शहबाज शरीफ के बीजिंग के हालिया दौरे के दौरान चीनी क़यादत ने $4 बिलियन के खुद मुख्तार कर्जों, $3.3 बिलियन के कमर्शियल बैंक कर्जों को रीफाइनेंस करने और करेंसी स्वेप को तकरीबन $1.45 बिलियन तक बढ़ाने का वादा किया था। मजमूई तौर पर $8.75 बिलियन पर काम हुआ। $13 बिलियन का पैकेज माली साल 2022-2023 के लिए पाकिस्तान की मुतवक्के मजमूई बैरूनी मालियाती ज़रूरियात के 38% के बराबर है। योमिया ब्रीफिंग के दौरान चीन की कर्जों की इमदाद और दीगर माली मुआवनत के बारे में पूछे गए सवाल पर चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान चाओ लीजियान ने कहा कि चीन ने पाकिस्तान की माली सूरत हाल को मुस्तहकम करने में हर मुमकिन मदद की है और करता रहेगा। उन्होंने जोर देकर कहा कि पाकिस्तान और चीन हमेशा से ताउन पर मबनी तज़वीराती इत्तेहादी रहे हैं। उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक मिलकर चैलेंजों से निपटने और तरक्की करने में एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। फेडरल नॉन टैक्स रेवेन्यू रवा माली साल की पहली छमाही में 16.29% कम होकर 200 अरब रुपए से जायद हो गया है,
जो कि गुज़श्ता माली साल की इसी मुद्दत में 240 अरब रुपए से ज्यादा था, क्योंकि स्टेट बैंक का इजाफी मुनाफा 0 था। तुर्कमेनिस्तान के सफीर और डिप्लोमेटिक कोर के डीन अताजान मोलामोफ ने इस बात पर जोर दिया है कि तवानाई से मालामाल तुर्कमेनिस्तान पाकिस्तान की बिजली और गैस की बढ़ती हुई जरूरियात को पूरा कर सकता है। इस बात पर जोर देते हुए कि तुर्कमेनिस्तान के लिए ट्रांजिट ट्रेड अहम है, उन्होंने कराची और गवादर बंदरगाहों को मुख्तसर तरीन तिजारती रास्ता करार दिया है। शुगर मिलर्स ने इस बात पर जोर दिया है कि उनके पास मुल्क में $1 बिलियन का फाजल जखीरा है और इसे बैनुल-अक़वामी मार्केट में फरोख्त किया जा सकता है, जिससे हुकूमत को ज़र मुबादला के साथ साथ महसूल भी हासिल होगा। एक बयान में पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन के तर्जुमान ने दलील दी कि गुज़श्ता 1 साल से चीनी की सनत हुकूमत को इजाफी चीनी की बरामद की जरूरत की याद दिलाती रही है। ताहम उन्होंने कहा कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम के जरिए स्टॉक की जांच पड़ताल और दीगर सरकारी महकमों से तस्दीक के बाद भी वफाकी हुकूमत बरामद की इजाजत नहीं दे रही है। वजीर खजाना इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान को एशियाई इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक से तरक्याती प्रोग्राम के लिए $500 मिलियन की शरीक फाइनेंसिंग मिलेगी। गुज़श्ता माह एडीबी ने पाकिस्तान के साथ एक मुआहदे पर दस्तखत किए थे, जिसके तहत बजट में मावनत के लिए $1.5 बिलियन का कर्जा फराहम किया जाएगा और सैलाब से मुतल्लिका बहाली और तामीर नो की सरगर्मियों में मदद की जाएगी। $1.5 बिलियन के कर्ज का मकसद तबाहकुन सैलाब और आलमी सप्लाई चेन में रुकावटों के दरमियान समाजी तहफ़्फ़ुज़, खुराक की हिफाजत को फरोग देने और लोगों के लिए रोजगार की फराहमी के लिए था। स्टेट बैंक ने बाद में ऐलान किया कि हुकूमत पाकिस्तान को एडीबी से पॉलिसी पर मबनी कर्ज की तकसीम के तौर पर $1.5 बिलियन मौसूल हुए हैं। चीन के कस्टम्स की जर्नल एडमिनिस्ट्रेशन के आदादोशुमार से पता चलता है कि 2022 के पहले 9 महीनों में चीन ने पाकिस्तान से $47.691 मिलियन से ज्यादा मालियत की पाइन नट की दरामद की है, जो चीन की पाइन नट की दरामदात का 42% से ज्यादा है। मालूम हुआ है कि चीनी स्नैक मार्केट में पाकिस्तानी पाइन नट आला दर्जे के स्नैक्स के तौर पर सामने आए हैं। 5वीं चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो ने 127 ममालिक और खित्तों के कारोबारी इदारों को अपनी तरफ मुतवज्जो किया है, जिसमें 66 ममालिक और 3 बैनुल-अक़वामी तंजीमें ऑनलाइन कंट्री नुमाइश में शिरकत कर रही हैं, जिनकी तादाद गुज़श्ता साल होने वाली नुमाइश से ज्यादा है। मेले में कुल 400 से ज्यादा नई मसनूआत, टेक्नोलॉजीज और खिदमात जारी की गईं और 98 मुख्तलिफ ऑन साइट सरगर्मियां मुनक्कद की गईं, जिसने बैनुल-अक़वामी खरीदारी, सरमायाकारी के फरोग, ह्यूमैनिटीज के तबादले और खुले तावन के 4 बड़े प्लेटफॉर्म्स को भरपूर अंदाज में पेश किया। नुमाइश के दौरान 50 से ज्यादा पॉलिसी की तशरीह, डॉकिंग और दस्तखत, सरमायाकारी के फरोग की सरगर्मियां मुनक्कद की गईं। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान चाओ लीजियांग ने कहा कि पाकिस्तानी हुकूमत और फौज चीनी मंसूबों को सख्त हिफाजती तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रही है। सीपैक की 11वीं मुश्तरका तावन कमेटी के ड्राफ्टमेंट्स के मुताबिक दोनों फरीकों ने कानून नाफिज करने वाले इदारों और तफ्तीशकारों की सलाहियतों को मजबूत करने पर भी इत्तेफाक किया है। मॉस्को ने एक बड़ा धचका लगाते हुए अपने फौजियों को जनूबी यूक्रेन के शहर खेरसन के करीब से पीछे हटने का हुक्म दिया है। खेरसन शहर वो वाहिद इलाकाई दारुल हुकूमत था जिस पर रूस ने हमले के बाद कब्जा किया था और ये यूक्रेन की जवाबी कार्रवाई का मरकज रहा है। बुध के रोज एक आला अमरीकी जर्नल ने अंदाजा लगाया कि फरवरी में अपने पड़ोसी पर हमला करने के बाद से रूस ने 1 लाख से ज्यादा अफराद को हलाक या जख्मी किया है। उन्होंने मजीद कहा कि कैफ की मुसल्लह अफवाज को शायद इसी सतह की हलाकतों का सामना करना पड़ा है। कि व्हाइट हाउस ने बाइडन के हवाले से बताया है कि 14 नवंबर को इंडोनेशिया में ग्रुप ऑफ 20 ममालिक के सरबराही इजलास के मौके पर शी के साथ बातचीत करेंगे, जो बाइडन का ओहदा संभालने के बाद उनकी पहली आमने सामने मुलाकात होगी। पाकिस्तान को इस साल खुश्क साली, सैलाब और बुलंद दर्जा हरारत समेत इंतहाई मौसमियाती तब्दीलियों का सामना है। मौसमियाती तब्दीली के हल के दहाने में शर्म उल शेख क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस के साथ साथ पाकिस्तान के कस्ब के ट्रेड मौसमियाती तब्दीली के सेमिनार का इनेकाद शर्म उल शेख और पाकिस्तान में किया गया। आबो हवा के बहुत से मसाइल कहाँ से पैदा होते हैं? मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए हमें क्या करना चाहिए? फितरत पर मबनी हाल पेरिस मुआहदे के तहत पाकिस्तान के पुरजोश मौसमियाती एक्शन एजेंडे का मरकज हैं। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मंगल को मिस्र के शहर शर्म शेख में COP27 सरबराही इजलास में सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव इजलास से खिताब करते हुए कहा
So according to their ہم work, سب یہ تو جانتے ہیں کہ پاکستان میں سیلاب آیا، لیکن یہ نہیں جانتے کہ پانی کے معیار کا فصلوں پر کیا اثر پڑتا ہے۔ 70 سال قبل قیام پاکستان کے بعد سے ہمارے درجہ حرارت میں 2.5 ڈگری سینٹی گریڈ کا اضافہ ہوا ہے، جس کی وجہ سے گلیشیئر پگھلے اور ضرورت سے زیادہ بارشیں ہوئیں۔ اس سے پانی کا معیار اور دستیاب پانی کے وسائل نمایاں طور پر متاثر ہوئے ہیں۔ اس کا لوگوں کی صحت پر اثر پڑا ہے، کیونکہ گندے پانی سے متعدد آبی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں اور اس سے زراعت پر منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ and it will continue to موسمیاتی grow. تبدیلیوں سے مٹی متاثر ہو رہی ہے۔ مٹی میں کاربن کی سطح کم ہو گئی ہے۔ کاربن مٹی کے نامیاتی مادے کا بنیادی جزو ہے اور مٹی کو پانی برقرار رکھنے کی صلاحیت میں مدد کرتا ہے۔ درخت اور شجرکاری سے مٹی میں کاربن کی سطح بڑھانے میں مدد مل سکتی ہے۔ اگر آپ کے پاس اچھی مٹی ہے تو آپ کے پاس ہمیشہ بہتر فصل ہوگی۔ آب و ہوا کے مسائل جیسے کہ زیادہ درجہ حرارت اور سیلاب مٹی اور پانی کے وسائل کو تباہ کرتے ہیں، پورے ماحولیاتی نظام کو متاثر اور آلودہ کرتے ہیں اور خوراک کی پیداوار اور رسد میں نمایاں اثر ڈالتے ہیں، جس سے عالمی خوراک کے نظام کے استحکام کو خطرہ ہے۔ سائنسی شواہد کے مطابق مکئی ان فصلوں میں سے ایک ہے جو زیادہ گرین ہاؤس گیسوں کے اخراج کے خطرات کے لیے سب سے زیادہ خطرے میں ہے۔ اگر انسان کاربن کے اخراج کو نمایاں طور پر کم نہیں کرتے ہیں تو 2030 تک مکئی کی عالمی پیداوار میں 24% کمی متوقع ہے۔ For me, this نتائج کے لیے تبدیلیوں کی ضرورت ہے۔ یہ ہمارا سرمایہ کاری کے ضمن میں صرف ایک نعرہ نہیں ہے، بلکہ فصلوں کی کاشت، انہیں اگانے کے طریقوں میں حقیقی تبدیلی اور ہم کیا کھاتے ہیں اور کیا پہنتے ہیں، اس میں تبدیلیوں کی ضرورت ہے۔ سپلائی چین میں بنیادی تبدیلیوں کی ضرورت ہے۔ یہ ایک عالمی مسئلہ ہے۔ یہ سچ ہے کہ یہ ایک عالمی مسئلہ ہے۔ اس سال سے یورپ میں غیر معمولی گرمی کی لہریں آئی ہیں۔ متعدد ایشیائی اور شمالی امریکہ کے ممالک میں تباہ کن سیلاب اور خشک سالی اور ہارن آف افریقہ کو مسلسل قید کا سامنا ہے کہ انسانیت ہماری زندگی کی جنگ ہار رہی ہے۔ کیونکہ موسمیاتی تبدیلی بدتر ہوتی جا رہی ہے، تمام ممالک سے مطالبہ کرتا ہے کہ مل کر کام کریں۔ یہ ہم سب کے لیے ایک واضح یاد دہانی ہے کہ موسمیاتی تبدیلی سے وجودی طور پر لاحق خطرہ ہماری دہلیز پر موجود ہے۔ جو پاکستان میں ہوا وہ ہر دوسرے ملک میں ہوگا۔ اگر ہم نے اسے نہ روکا تو اس کا اثر انسانی تہذیب پر پڑے گا۔ China on one یہ بہت گہرا مسئلہ ہے، خاص کر اگر آپ اسے یورپ میں توانائی کے بحران سے جوڑ دیں۔ توانائی کی قیمتوں میں 70% اضافہ ہوا ہے، یہاں تک کہ اگر آپ کے پاس ایئر کنڈیشنر بھی ہو یا چاہے آپ کے پاس پنکھے ہوں، آپ انہیں آن نہیں کر سکتے۔ شدید موسم کے خلاف کوئی بھی انسانیت کی مشترکہ قسمت سے بچ نہیں سکتا، اس لیے مربوط اقدام کرنا ہی بہترین عمل ہے۔ پاکستان نے کاربن کے اخراج کو کم کرنے کی اہمیت کو تسلیم کیا ہے اور اس کے لیے اقدامات کیے ہیں۔ there is a lot of بری خبر یہ ہے کہ جنگلات ہماری زمین کے صرف 4% حصے پر محیط ہیں، اور اچھی خبر ان علاقوں کے لیے ہمارے مستقبل کے منصوبے ہیں۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ درخت لگانے سے زمین میں کاربن کی سطح بڑھ جاتی ہے اور زرخیزی آتی ہے، اور زرخیزی خوراک کے تحفظ کے لیے اہم ہے۔ another thing. اگلے 10 برسوں میں ہم WWF پاکستان اور وزارت موسمیاتی تبدیلی کے ساتھ مل کر 50,000 ایکڑ کے جنگلاتی رقبے پر پودے لگانے اور ان کے تحفظ کا کام کریں گے۔ lot of things. نئی ٹیکنالوجی جیسے پولی پلائڈی گارنٹیز درخت میں کاربن کی مقدار میں دگنا اضافہ کرتی ہے اور درخت کے پختہ ہونے کا عرصہ 12 سال سے کم ہو کر 7 برس رہ جاتا ہے۔ یہ ٹیکنالوجی عالمی سطح پر دستیاب ہے۔ ہمیں اس ٹیکنالوجی کو پاکستان میں متعارف کرانا ہے۔ درخت لگانے نے زندگی کی زرخیزی کو بہتر بنانے میں مثبت کردار ادا کیا ہے۔ وزیراعظم نے MGI سربراہی اجلاس کے دوران سعودی مشرق وسطیٰ کے سبز اقدام کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ MGI سربراہی اجلاس کا ہدف پاکستان کی جنگلاتی پالیسیوں اور سرسبز پاکستان کے منصوبوں سے ہم آہنگ ہے اور یہ اقدام صحیح سمت میں ایک قدم تھا۔ صنعتی ممالک کو عالمی ترقی کے لیے ایک جامع اور ہماگیر نقطہ نظر اختیار کرنا چاہیے۔ ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے اور گرین ہاؤس گیسوں کے اخراج کو کم کرنے کے اقدامات میں نئی توانائی کی ترقی آلودگی کو کم کرنے کے لیے سر فہرست انتخاب کے طور پر سامنے آئی ہے۔ پاکستان نے گزشتہ موسمیاتی سربراہی اجلاس میں 2030 تک 60% صاف توانائی اور 30% الیکٹرک گاڑیاں استعمال کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ انرجی مکس بہت اہم ہے۔ بہت سے ممالک نے اپنے انرجی مکس میں
کاربن پر مبنی فوسل فیول کی شرح کو ماحولیاتی اہداف سے جوڑا ہے۔ تاہم پاکستان کو پائیدار توانائی کو فعال طور پر فروغ دینے سے پہلے موجودہ تکنیکی رکاوٹوں پر قابو پانے کے لیے فوری طور پر تکنیکی اور مالی مدد کی ضرورت ہے۔ The fourth thing, ٹیکنالوجی کے لیے سپورٹ بہت ضروری ہے۔ کیا ہمیں واقعی بین الاقوامی تعاون کی ضرورت ہے؟ جواب ہاں میں ہے، لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہو سکتا۔ پچھلے کئی برسوں سے ذاتی مفاد کا رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے، 4 یا 5 سالوں سے، جس کی قیادت امریکہ کر رہا ہے، لیکن ہم نے دیگر اقوام میں بھی اس رجحان کا مشاہدہ کیا ہے۔ عالمی سطح پر مل جل کر کام کرنے کی بجائے قومیں زیادہ سے زیادہ ذاتی مفاد سے جڑی رکاوٹیں اور مشکلات پیدا کرتی دکھائی دیتی ہیں۔ افراط زر میں کمی ایکٹ 2022 جس پر امریکہ کے صدر بائیڈن نے اس سال اگست میں دستخط کیے تھے، الیکٹرک ہائبرڈ اور فیول سیل گاڑیوں کے لیے خریداری سبسڈی اور ٹیکس کریڈٹ کے لیے پالیسیوں پر نظر ثانی کی اور اس ترجیحی ضرورت کو شامل کیا کہ کاریں شمالی امریکہ میں بنائی جائیں۔ الیکٹرک گاڑیوں کی ٹیکنالوجی حاصل کرنے کے لیے ترقی پذیر ممالک کی امید کو ختم کرنا اس بل کی منظوری کے بعد سے عالمی سطح پر بحث جاری ہے۔ unfortunately, بدقسمتی سے موسمیاتی تبدیلی ایک عالمی مسئلہ ہے اور اس کے لیے عالمی تعاون اور علم کی منتقلی کی ضرورت ہے۔ ہمیں الیکٹرک گاڑیوں کی پالیسی کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ تکنیکی رکاوٹوں کے علاوہ حقیقت اکثر مالی طور پر سخت ہوتی ہے۔ ہم نے گزشتہ 30 سالوں میں ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے بین الاقوامی برادری کے تعاون کے عمل کو دیکھا ہے، جس کا آغاز 1992 میں اقوام متحدہ کے ماحولیاتی تبدیلی کے فریم ورک کنونشن سے ہوا۔ کیوٹو پروٹوکول اور پیرس معاہدے تک 2009 میں کوپن ہیگن میں اقوام متحدہ کی موسمیاتی تبدیلی کانفرنس میں ترقی یافتہ ممالک نے ترقی پذیر ممالک کو 2020 تک 100 بلین امریکی ڈالر دینے کا وعدہ کیا تھا، لیکن یہ وعدہ ابھی تک پورا نہیں ہوا۔ جو لوگ موسمیاتی تبدیلیوں کا شکار ہوئے، ان کے نقصان کی تلافی ہونی چاہیے جس کے وہ مستحق ہیں۔ بالخصوص پاکستان کی حالیہ مثال کے تناظر میں مغرب کے رہنماؤں کو چاہیے کہ وہ سامنے آ کر ذمہ داری قبول کریں اور آگے بڑھیں۔ متعدد چیلنجوں کے باوجود توانائی کا شعبہ ان شعبوں میں سے ایک ہے جس میں سی پیک میں سب سے زیادہ سرمایہ کاری، تیز ترین ترقی اور سب سے زیادہ متاثر کن کامیابیاں ہیں۔ یہ پاکستان کو صاف، قابل اعتماد اور اعلیٰ معیار کی توانائی فراہم کرتا ہے، علاقائی اقتصادی اور سماجی ترقی میں معاونت کرتا ہے اور پاکستان کے لیے بڑی تعداد میں ملازمتیں بھی پیدا کرتا ہے۔ حال ہی میں جاری ہونے والے چائنا پاکستان کے مشترکہ بیان میں چین نے چینی کاروباری اداروں کو متعلقہ منصوبوں کی تعمیر میں حصہ لینے کی ترغیب دی۔ چین نے اپنے کاروباری شعبے کو شمسی توانائی کی ٹیکنالوجی پر منتقل ہونے پر زور دیا ہے تاکہ کاربن کی پیداوار کم کی جا سکے۔ پاکستان نے اس میں حصہ لیا۔ پاکستان پہلے ہی یونیورسٹیوں اور ٹیک فرمز کے ساتھ زراعت اور توانائی سے متعلق منصوبوں پر کام کر رہا ہے۔ بجلی کی فراہمی کے منصوبے توانائی کے تعاون کی بنیاد کے طور پر کام کرتے ہیں اور کئی پاور پروجیکٹس قائم کیے جاتے ہیں۔ چین میں شمسی توانائی کی صنعت دنیا میں سر فہرست ہے اور 4 سالوں سے چین میں فوٹو وولٹک پاور جنریشن کے لیے سب سے زیادہ نئی نصب شدہ صلاحیت موجود ہے۔ بیلٹ اینڈ روڈ اقدام کے ذریعے چین دنیا کو ایک نیا شمسی حل فراہم کر سکتا ہے۔ now that's really why چین کے پاس اپنے 5 سالہ اور 10 سالہ منصوبے ہیں اور وہ لوگ ان منصوبوں پر مسلسل کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے منصوبے بنانے سے پہلے جامع تحقیق کی ہے۔ ان کا علم اور تجربات پاکستان کے لیے دستیاب ہیں، ہمیں ان سے سیکھنا چاہیے۔ فی الحال سی پیک کے فریم ورک کے تحت وہ ایک گرین کوریڈور قائم کرنا چاہتے ہیں جس میں زراعت، خوراک کا تحفظ، ماحولیات اور سبز ترقی پر توجہ دی جائے گی۔ پاک چین تعلقات کو مضبوط بنانا انتہائی ضروری ہوگا۔ شنگھائی چین کا ایک اہم اقتصادی، مالیاتی، تجارتی، جہاز دانی، سائنسی اور تکنیکی جدت طرازی کا مرکز ہے، جبکہ مکانات کی مہنگی قیمتوں، زیادہ کھپت اور ٹیلنٹ کے سخت مقابلے کی وجہ سے وہاں قدم جمانا اور بھی مشکل ہے۔ اس خوبصورت شہر میں ایک پاکستانی لڑکا 12 سال سے مقیم ہے۔ 因为是手工做的，所以不可以定制，就是你脚踩的这个。 ہمارے پیروں کے نیچے یہ قالین تقریباً 20 سال پرانا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سفید اور سرخ رنگ اب بھی پہلے کی طرح ہے اور اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ میں ہر صبح اسے صاف کرنے کے لیے ویکیوم کلینر کا استعمال کرتا ہوں اور اسے سال میں 2 بار دھوپ میں رکھتا ہوں۔ My name is Habib Rahman
I'm from Pakistan. शंघाई एक बैनुल अक़वामी शहर है। दरअसल मेरी आमद से कबल ही मेरे वालिद शंघाई में थे, तो उन्होंने मुझे यहाँ आने और ग्रेजुएशन करने का मशवरा दिया, क्योंकि वो मुस्तकबिल देख रहे थे और जानते थे कि मुस्तकबिल में चीन अरूज पर होगा। चीनी जुबान बहुत अहम है, इसलिए मैं यहाँ आया हूँ कि चीनी जुबान सीखूं और साथ ही अपना कारोबार भी करूँ। उन्होंने मुझे यहाँ आने का मशवरा दिया। अस्सलाम वालेकुम अबू जी। वालेकुम सलाम, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अबू जी, बिल्कुल ठीक ठाक माशाल्लाह। मोरी शरीफ जा रहे हैं। 10 or 12 years before Chinese was very 10 या 12 साल पहले चीनी जुबान बहुत अहमियत की हामिल थी, लेकिन अब बैनुल अक़वामी शहर शंघाई में तकरीबन हर शख्स अंग्रेजी बोलता है। इसके अलावा कारोबारी माहौल भी बहुत हौसला अफजा है। हौसला अफजा से मेरा मतलब ये है कि हुकूमत की जानिब से बहुत ज़्यादा ताउन मिलता है। यहाँ बहुत तेज़ी से कारोबार हो रहा है, जैसे कि नई टेक्नोलॉजी, नई चीज़ें हर रोज़ सामने आ रही हैं, नए आइडियाज़ सामने आ रहे हैं, इसलिए यहाँ कारोबार का माहौल बहुत अच्छा है। लिहाजा अगर मैं मुख्तसर बताऊं तो यहाँ रिहाइश रखना भी आसान है और शंघाई में कारोबार करना भी बहुत आसान है। ज़्यादा से ज़्यादा चीनी लोग पाकिस्तानी दस्तकारी, पाकिस्तानी मसनूआत, पाकिस्तानी खाने की मसनूआत के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जान रहे हैं। मुझे लगता है कि कारोबार बेहतर से बेहतर होता जा रहा है। कोविड की सूरत हाल ने तकरीबन पूरी दुनिया को मुतासिर किया, लेकिन इससे कबल भी और उम्मीद है कि कोविड के बाद भी यहाँ कारोबार अच्छा हो रहा है। चीनी लोग पाकिस्तानी मसनूआत को बहुत खुशामदीद कहते हैं और मैंने खुद ये तब्दीली देखी है। लोग अब पाकिस्तानी कालीनों के बारे में बहुत कुछ जानते हैं, यहाँ तक कि वो पाकिस्तानी गुलाबी नमक के बारे में भी जानते हैं। चावल, जूस, शॉल, स्कार्फ, कपड़े और बहुत सारी पाकिस्तानी बेडशीट्स यहाँ पर फरोख्त हुई हैं। 我们去年参加了进博会，然后介绍了巴基斯坦更多的产品，因为很多 पिछले 人 साल हमने चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो यानी CIIE में शिरकत की और पाकिस्तान की बहुत सी मसनूआत बशमूल कांसी, पीतल और जेड को यहाँ लाए। गुज़श्ता साल हमारी सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाली प्रोडक्ट यानी कालीन के अलावा चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो यानी CIIE में दूसरी सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाली प्रोडक्ट पाकिस्तान का सॉल्ट लैम्प है। हमारे पास यहाँ सिर्फ चंद बचे हैं और बाकी सब फरोख्त हो चुके हैं। सॉल्ट लैम्प क्या है? इस किस्म का नमक सिर्फ पाकिस्तान में हिमालय में नमक की कान से आता है। नमक के बड़े ढीलों को बारीक पीस लिया जाता है। हम इसे दस्तकारी की शक्ल में भी फरोख्त करते हैं। हम इसे इस तरह क्यों बेचते हैं? नमक हवा साफ करने का काम करता है। अगर आप इसे छूते हैं तो ये गर्म हो जाएगा। जब ये गर्म होता है तो ये इर्द गिर्द की नमी और आलूदगी को जज्ब कर लेता है। अगर आप इसे बेड के पास रखते हैं तो ये आपकी नींद के मयार को बेहतर बनाएगा। ये ऑस्ट्रेलिया, यूरोप और अमेरिका जैसे मगरबी ममालिक में बहुत मकबूल है, लेकिन चीन के लोग इससे वाकिफ नहीं थे। चुनाचे इसे चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो यानी CIIE में एक नई प्रोडक्ट के तौर पर मुतारिफ कराया गया और इसने बहुत से ज़ायरीन और मीडिया को अपनी तरफ मुतवज्जे किया। other than being a businessman over here, एक बिजनेसमैन की हैसियत के अलावा मैं यहाँ शंघाई का एक शहरी भी हूँ। शंघाई मेरा दूसरा घर है। इतना अरसा गुजरने के बाद मैं यहाँ बहुत से लोगों को जानता हूँ और इनसे अच्छी दोस्ती कर चुका हूँ। I'm mainly helping the police officers if they encounter some foreigners. हकीकी तौर पर ये देखते हुए यहाँ पुलिस अफसरान की मदद कर रहा हूँ। अगर इन्हें जुबान समझने में किसी रुकावट का सामना है, क्योंकि बहुत से गैर मुल्की टेस्ट के लिए आ रहे हैं और अगर वो पुलिस अफसरान के साथ चीनी नहीं बोल सकते तो वो अंग्रेजी बोल सकते हैं। इसलिए मैं इनकी बातचीत में मदद करता हूँ ताकि टेस्ट का अमल हमवार हो जाए और वो अपना वक्त बचा सकें। 像哈皮这样的外国人来帮我们完成这个核酸采集。 हबीब न्यूक्लिक एसिड जमा करने में हमारी मदद करने आए थे। इसकी जुबान की काबिलियत की वजह से बातचीत आसान हो जाती है।
اور اس سے ٹیسٹ کا وقت بھی بچتا ہے اور ہمیں کام کو بہتر طریقے سے کرنے میں مدد ملتی ہے. ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں. All over the world, human beings are the same. پوری دنیا میں انسان ایک جیسے ہیں. ہمارے احساسات ایک جیسے ہیں یا جذبات ایک جیسے ہیں. ہر کسی کو اپنے دوسرے ساتھی انسانوں کی مدد کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے. تو مجھے پتا چلا کہ چینی خوش آمدید کرنے والے لوگ ہیں اور بہت شائستہ ہیں. اگر آپ انہیں کچھ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں تو وہ اسے سننے کے لیے خوش دلی سے تیار ہیں. اس کووڈ کے دوران مجھے سب سے بڑی چیز جو ملی وہ یہ ہے کہ چینی بہت متحد ہیں. میں نے یہاں پر یہی سیکھا ہے. Being in Shanghai as a housewife is really convenient for me. I can buy groceries. شنگھائی میں ایک گھریلو خاتون کے طور پر رہنا واقعی آسان ہے. شنگھائی میں زندگی حقیقتاً تیز ہے اور میں ایک کلک کے ساتھ انٹرنیٹ پر آسانی سے گروسری خرید سکتی ہوں. اس کے علاوہ میرے بچے پارک میں کہیں بھی محفوظ طریقے سے کھیل سکتے ہیں. میں پریشان نہیں ہوں جب وہ باہر جائیں اور کھیلیں اور میں کھانا بنا رہی ہوں. مجھے قطعی کوئی پریشانی نہیں کیونکہ یہاں پر ہر جگہ بہت سارے کیمرے ہیں اور یہاں پر اپ ٹو ڈیٹ سیکیورٹی ہے. مجھے اتنی پریشانی نہیں ہوتی. حال ہی میں ہم نے شنگھائی چلڈرن لائبریری جوائن کی ہے. اسے واقعی اچھی طرح سے تعمیر کیا گیا ہے. اس کے علاوہ یہاں ٹرانسپورٹ سہولیات کافی ہیں. آج میں آپ لوگوں کو شنگھائی کی سب سے مشہور بلڈنگ اور سب سے ٹالسٹ بلڈنگ پہ لے کر آیا ہوں، جو کہ نہ صرف شنگھائی کی سب سے ٹالسٹ بلڈنگ ہے بلکہ پورے ایشیا کی نمبر 1 سب سے اونچی بلڈنگ ہے. اس بلڈنگ میں اس کا نام ہے شنگھائی ٹاور اور یہاں پہ شنگھائی ٹاور کے 38ویں فلور پہ آن 38 فلور میں یہاں پہ پاکستانی ہاتھ کے بنی ہوئی قالین کی نمائش کر چکا ہوں. تو آئیے آج آپ کو شنگھائی کی ٹالسٹ بلڈنگ شنگھائی ٹاور کے بارے میں انٹروڈکشن کرواتے ہیں. اٹ از دا ٹالسٹ ان ایشیا. میں شنگھائی میں ہوں. شنگھائی ٹاور یہ ایشیا کا سب سے اونچا ٹاور ہے جس کی کل اونچائی 632 میٹر ہے. یہ 2014 میں مکمل ہوا. اس عمارت کو مکمل کرنے میں 10 سال لگے. یہ شنگھائی کا معروف نظارہ ہے جو آپ اس بلند ترین عمارت پر حاصل کر سکتے ہیں. اسے شنگھائی کے دل کے طور پر جانا جاتا ہے. شنگھائی کی 3 بلند ترین عمارتیں ایک ہی جگہ پر ہیں. دس از دا شنگھائی تھرڈ ٹالسٹ بلڈنگ جن ماؤ تاشا. یہ شنگھائی کی تیسری بلند ترین عمارت شنگھائی جن ماؤ ٹاور ہے. یہ 1998 میں بنایا گیا تھا. یہاں سے یہ بہت چھوٹا لگتا ہے. اگر آپ یہاں سے دیکھیں تو کاریں چھوٹی کھلونا کاروں کی طرح نظر آتی ہیں. یہ مشہور دریائے ہوانگ پو ہے جو چین میں سب سے بڑے دریاؤں میں سے ایک ہے اور یہ ہوانگ پو دریا بحیرہ قیانوس میں ختم ہوتا ہے. اینڈ دس از دا ریور آن وچ پاکستان چائنا. یہ وہ دریا ہے جس پر پاکستان اور چین سمندری جہاز رانی کرتے ہیں. پاکستان کی تمام مصنوعات شنگھائی بندرگاہ پر آتی ہیں. یہ اس عمارت کی دوسری طرف ہے. آپ بندرگاہ کو نہیں دیکھ سکتے لیکن وہ سمت شنگھائی کی ہے. سب سے بڑی بندرگاہ اور تمام الیکٹرانک بندرگاہ شنگھائی میں. جب بھی آپ پاکستان سے سامان بھیجتے ہیں یہ وہ جگہ ہے جہاں وہ پہنچتا ہے. آج کا کوریڈور ریکارڈر یہیں تک. دیکھنے کے لیے شکریہ. ملتے ہیں اگلی بار.